अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, मैं हुमायूं महबूब आपको खुश आमदीद कहता हूँ। जैसा कि आपको मालूम है कि ये मेरा वीकली हॉरोस्कोप है और ये है 22 अगस्त 2022 से लेकर 28 अगस्त 2022। मुझे पता चलता रहता है आपके कमेंट से कि आप जिस ज़ौक़ व शौक़ से इसे पसंद करते हैं और देखते हैं, और अल्लाह ताला मेरे पंजतन पाक के सदक़े बोली हुई चीज़ें पूरी कर देता है, ये उसका एहसान और करम है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो चलता हूँ मैं सबसे पहले अपने बुर्ज हमल एरीज की जानिब। एरीज वालों को मैं ये कहूँगा, कुछ आप लोगों के मामलात में ज़रा स्लाइटली बेहतरी आएगी, क्योंकि जो है अब आपका फाइनेंशियली खर्चे होंगे, इससे कोई इनकार नहीं, लेकिन आमदनी के ज़राए में भी इजाफा होगा। अगर आपके गवर्नमेंट से मुताल्लिका कोई काम फंसे में या आपके कोई मामलात अटके में, तो वो बेहतर होना शुरू होंगे, या हुकूमती हलकों से अगर आपकी कुछ तवक्कुआत वाबस्ता हैं तो वो भी पूरी होंगी। इसके अलावा आपको थोड़ा सा देखें, साफ गोई अच्छी चीज़ है, लेकिन इतनी भी साफ गोई ना हो कि किसी को बुरा लग जाए, तो ये भी एहतियात कीजिएगा। और मसलहत से काम लेना बवक्त ज़रूरत कोई बुराई नहीं है, लेकिन मसलहत उन चीज़ों में ना हो, जैसे मैं कहता हूँ मज़हब के मामलात में, वतन के मामलात में, पाकिस्तान के, वो एक अलग चीज़ है, वो फिर मुनाफ़क़त के ज़ुमरे में आ जाती है। दूसरों की जिम्मेदारी अपने सर पे लेने से पहले ये सोच लीजिएगा कि आपके वसाइल क्या है। कोई ऐसी कमिटमेंट ना करिएगा जो बाद में निभाना मुश्किल हो जाए। इसके अलावा आप बच्चों की एजुकेशन के हवाले से भी कुछ सोचेंगे, और ये हफ्ता जो है आपकी कुछ मसरूफियात में भी इजाफा होगा। घर पर तवज्जो रहेगी, कारोबार की हिकमत अमली या अपनी जॉब के हवाले से आप थोड़ा सा बेहतरी के लिए सोचेंगे। एक चीज़ मैं एडवाइस और करूँगा, ज़रा पीर और मंगल को थोड़ा सा अपना कोई जज्बाती एक्शन मत लीजिएगा, वरना आपको नुकसान हो सकता है। अगर आपके कोई ताल्लुकात में कशीदगी पैदा हो गई थी तो वो बेहतर हो सकती है। इसके अलावा बड़े बच्चे की एजुकेशन के हवाले से भी आपको कोई ना कोई डिसीशन लेना पड़ेगा, और ये भी हो सकता है कि वो लोग जिनको अभी तक कोई औलाद नहीं हुई, हो सकता है उसमें इस हफ्ते में आपको कोई खुशखबरी मिल जाए, और आपके अगर आप कर्ज लेने के लिए कुछ कोशिशें कर रहे हैं तो उसमें भी बेहतरी आपके नज़र आती है मुझे। और ट्रैवलिंग का भी इम्कान है, और जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय है एरीज, उनका ट्रांसफ़र पोस्टिंग ये होने के हवाले से इम्कान आते हैं। अच्छा जी, दूसरे नंबर पे है हमारा, अल्लाह भला करे, क्या कहना चाहिए, बुर्ज सौर टॉरस। सौर वालों के लिए मैं ये कहूँगा कि आपको थोड़ा सा अपनी वालदा की सेहत का ख्याल रखिएगा। अगर कोई काम की जिम्मेदारी ले रहे हैं तो उस पर फिर पूरी एफर्ट्स कीजिएगा, और अपने से सीनियर लोगों से, अपने बुज़ुर्गों से मशवरा कर लें, तो मशवरे के रिज़ल्ट आपके अच्छे आएंगे। जल्दबाजी को अवॉइड कीजिएगा, और कानूनी चाराजोई से फ़िलहाल आपको गुरेज करना है, और कोई ऐसा काम ना कीजिएगा जिसके लिए बाद में आपको मसाइल का सामना करना पड़े। और लगता ये है कि ये हफ्ते में आपकी थोड़ी सी अपने बच्चों के साथ मसरूफियतें बढ़ेंगी, और हो सकता है मंगल बुध जुमेरात यहाँ पे कोई आपका नया काम स्टार्ट हो। और जो टॉरस ख़वातीन है वो थोड़ा सा अपना, मैं ये कहूँगा कि कुछ आराइश और ज़ेबाइश की चीज़ों पर अपना पैसा खर्च करेंगी। अगर आपके रिश्तेदारों के साथ कोई नाराज़गी हो गई थी तो वो ख़त्म करने की कोशिश कीजिएगा, और रिज़ल्ट भी अच्छे मिलेंगे आपको। इसके अलावा ये हफ्ते में हो सकता है कि कोई जायदाद के हवाले से कोई तस्फिया आपका हो जाए, कोई प्रॉपर्टी के हवाले से अगर कोई प्रॉब्लम चल रहे थे तो उसमें पेशरफ्त हो जाए। और इन्वेस्टमेंट अगर करें तो बहुत सोच समझ के कीजिएगा, और इन्वेस्टमेंट के मामले में जब तक ब्लैक एंड वाइट चीज़ें आपके सामने ना हो उस वक्त तक कोई डिसीशन मत लीजिएगा। इसके अलावा एक एडवाइस मैं ये भी करूँगा कि ऊंचाई पे बुलंदी से जंप करना या बुलंदी के ऊपर खड़े होना, इनको अवॉइड कीजिएगा।
اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ گھر کی ریپیئرنگ پہ یا گھر کی کچھ جسے یہ کہہ لیں ٹوٹ پھوٹ کے اوپر آپ کا پیسہ خرچ ہو. یہ رنگ و روغن کرنے کے حوالے سے سوچیں، کچھ مذہبی محافل میں حصہ لینے کا آپ کو موقع ملے گا اور انشاءاللہ تعالی ان کے رزلٹ بھی اچھے آئیں گے. اگر آپ ویزے کے لیے یا کوئی سفر کے لیے پلان کر رہے ہیں تو پلان ضرور کر سکتے ہیں، ایگزیکیوشن ابھی نہیں ہوگی اس کی. آپ پلاننگ کر سکتے ہیں، اور اگر آپ نے کوئی جذباتی فیصلہ کیا تو ممکن ہے کہ اس کے پھر رزلٹ آپ کو اچھے نہ ملے، تو یہ آپ نے خیال رکھنا ہے. اچھا جی، اس کے بعد ہے ہمارا تیسرا برج، برج جوزا، جیمنائی. جیمنائی والوں کو میں یہ کہوں گا، کچھ اگر آپ رشتے کے متمنی ہیں یا متلاشی ہیں تو اس حوالے سے کوئی پیش رفت ہو سکتی ہے. آپ کی ڈومیسٹک ٹریولنگ ہونے کا امکان ہے، آپ کی کمیونیکیشن میں اضافہ ہونے کا امکان ہے، بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی، اور اگر کوئی اٹکی ہوئی چیز تھی یا بہت عرصے سے رکی ہوئی تھی تو اس کا کچھ نہ کچھ پازیٹیو رزلٹ مل جائے گا. اور جو بزنس مین لوگ ہیں جیمنائی، ان کو کوئی ایسا اچھا چانس مل سکتا ہے جو آگے چل کے ان کے لیے ایک مثبت پیش رفت کا حامل ہو. البتہ خواتین کو، جو جیمنائی خواتین ہیں، ان کو ذرا اپنے سر کا درد، کمر کا درد، اس کا خیال رکھنا ہے آپ نے، اور جوڑوں کا درد نہ ہو. کچھ آپ کو روحانی مذہبی سکون بھی ملے گا. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو اپنے بہن بھائی رشتہ داروں کے حوالے سے کوئی اچھی نیوز ملے. اس کے علاوہ کچھ ایسے لوگوں سے آپ کی کمیونیکیشن ہوگی جو کہ پہلے سے آپ نہ جانتے ہوں، لیکن ان سے آپ کی قربتوں میں اضافہ ہو جائے اور آپ کے معاملات ان کے ساتھ جو ہے اچھے ہونے لگیں. یہ بھی امکان ہے کہ کوئی آپ کی بائک گاڑی کو چھوٹا موٹا نقصان پہنچ سکتا ہے، کوئی ڈینٹ پڑ جائے، کوئی چیز خراب ہو جائے اچانک، اس کا خیال رکھیے گا. اس کے علاوہ آپ کو تھوڑا سا بچوں کی تعلیم کے حوالے سے وقتی طور پر کوئی پریشانی لاحق ہو سکتی ہے، لیکن اس کا مسئلہ حل ہو جائے گا آپ کا. اور اگر آپ نے کوئی بینک سے لون لینا چاہ رہے ہیں یا بینکوں سے کچھ قرضوں کے لیے آپ کوششیں کر رہے ہیں تو اس میں بھی آپ کو مثبت پیش رفت ہو سکتی ہے. اس کے علاوہ ایک چیز میں آپ کو ضرور بولوں گا کہ اگر آپ کوئی سفر کرنا چاہ رہے ہیں غیر ممالک کا تو ضرور اس کی پیش رفت کیجیے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے اگر آپ ویزے کے لیے یا کوئی آپ کی ٹریولنگ میں کوئی اٹکاؤ یا رکاوٹ آ رہی تھی تو وہ انشاءاللہ العزیز مسئلہ آپ کا حل ہو جائے، اور آپ کا کوئی جو بزنس کرتے ہیں جیمنائی لوگ، ان کا کوئی کاروبار کے حوالے سے اچھی نیوز ان کو مل سکتی ہے. چوتھا برج ہے ہمارا برج سرطان. سرطان والوں کو یہ کہوں گا، کچھ اخراجات آپ کے بلند رہیں گے، کچھ خرچے زیادہ ہوں گے، اور لیکن یہ ہے کہ آپ کو سپورٹس بھی ملیں گی. اور یہ ہو سکتا ہے کہ اگست کے مہینے میں کوئی آپ کی ٹرانسفر یا پوسٹنگ کے حوالے سے ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے. البتہ کچھ لوگ ایسے جو آپ کی برا چاہتے ہیں یا برائی کے خواہاں ہیں، ان کا ذرا خیال رکھیے گا، اور تھوڑا سا آپ اپنے چیسٹ اور پیٹ کا خیال رکھیے گا. میدے کا، پیٹ سے مراد میدا ہے میری اس وقت اسپیسیفکلی، میدے کا خیال رکھیے گا. اور کچھ مہمانوں کی آمد و رفت آپ کے گھر میں رہے گی. اس کے علاوہ تھوڑا سا انسومینیا کا پرابلم ہو سکتا ہے. اچھا، ایک چیز کا بہت خیال رکھیے گا، خاص طور پر یہ جو سرطان والے ہیں، ان کو اپنی ڈیل کرتے وقت یا کوئی کمٹمنٹ کرتے وقت ذرا غور سے سوچ لیجیے گا، ورنہ وعدہ خلافی نہ ہو جائے. اس کے علاوہ میں یہ بھی کہوں گا آپ کو کہ اگر آپ شہد، ٹریڈنگ، چنے کی دال یا واٹ شوڈ آئی سے گولڈ کے کاروبار سے متعلق ہیں تو آپ کی مصروفیات میں اضافہ ہوگا، اور تھوڑا سا بزنس کے حوالے سے یہ جو میں نے چیزوں کے نام لیے، جس میں میٹل گولڈ کا بھی نام لیا، اس پہ کچھ آپ کے جو ہے اچھائیاں ہو سکتی ہیں. اور رشتہ داروں کے ساتھ، دوستوں کے ساتھ آپ کا انٹریکشن بڑھے گا، ان کے ساتھ آپ کی دوستی پروان چڑھے گی. سوشل میڈیا پہ آپ کے لیے کچھ اچھی نیوز مل سکتی ہیں. اور اگر آپ
सफ़र करना चाह रहे हैं तो उसको थोड़े अरसे के लिए इल्तवा में डाल दीजिए, फिर इंशाल्लाह बेहतर नताइज के साथ सफ़र कीजिएगा। पांचवा हमारा बुर्ज है बुर्ज असद लियो। लियो वालों को मैं ये कहूँगा कि आपकी सेहत में बेहतरी होगी, अपने अंदर चाको चौबंद फील करेंगे, हो सकता है थोड़ा सा आपका फिटनेस की तरफ तवज्जो जाए और एक अंदर से कुदरती तौर पे आपको एनर्जी फील होगी। उसके अलावा आपके अगर कोई गवर्नमेंट में हैं आप, लियो काफ़ी होते हैं हुकूमती हलकों में, तो आपके लिए अच्छा है, आपकी पोस्टिंग अच्छी हो सकती है, डिज़ायरेबल पोस्टिंग हो सकती है, ट्रांसफ़र हो सकते हैं। मगर एक चीज़ का ख्याल रखिएगा, एक आध प्लैनेट अच्छा होता है, वो वक्ती तौर पे चीज़ें अच्छी होती हैं, मगर ओवरऑल आपको एहतियात भी करनी है अखराजात के अंदर, और किसी के ऊपर ज़रूरत से ज़्यादा भरोसा ना कीजिएगा, वरना आपको खुदा ना करे डिसअपॉइंटमेंट मिल सकती है। कुछ आपका रुझान जो है पब्लिक वेलफेयर के कामों में, जिसे ये कह लें अवामी मफाद आम्मा के कामों में आपकी इंगेजमेंट हो सकती है। बैरून मुल्क से कोई अच्छी खबर मिल सकती है आपको, आपके पार्टनर के हवाले से कोई डील आपकी मटीरियलाइज हो सकती है। लेकिन एक चीज़ का ख्याल रखिएगा आप कि ख़ास तौर पर अगर आपका कोई अल्लाह ना करे कोई ऐसी इन्वेस्टमेंट जिसके अंदर एक अंधी इन्वेस्टमेंट होती है ना हवाई, उससे गुरेज कीजिएगा और फाइनेंशियल चीज़ों में ज़रूर थोड़ी सी बेहतरी आएगी। बैरून मुल्क सफ़र के लिए आप डॉक्यूमेंटेशन या दीगर चीज़ों के लिए कोशिश कर सकते हैं। छठा बुर्ज है हमारा बुर्ज सुमला विर्गो। विर्गो वालों को मैं ये कहूँगा कि आपकी जो है अल्लाह भला करे, क्या कहना चाहिए, थोड़ा सा सेहत का ख्याल रखिए, थोड़ा सा अपने छुपे हुए दुश्मनों का ख्याल रखिए, और अगर आपके टैक्सेस के मामलात हैं तो उनको बेहतर रखिएगा। कोई कानूनी मामलात जो रियासती मामलात या मुल्की मामलात होते हैं उनमें कोई रिस्क मत लीजिएगा, वरना अल्लाह ना करे थोड़े से वक्ती तौर पर मसाइल हो सकते हैं। अगर आपको कोई ऐसा काम करना है जिसमें कोई ऑस्पिशियस इवेंट जिसे कह लें खुशी के लम्हात, तो उसको थोड़ा सा इल्तवा में डाल दीजिए, एक आध हफ्ता बेहतर रहेगा। इसके अलावा आपने अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखना है और ये चटपटे खाने, स्पाइसी फूड, इनसे परहेज़ कीजिएगा। ख़ास तौर पर बासी खानों से परहेज़ कीजिएगा, वरना आपको नुकसान हो सकता है। फूड पॉइजनिंग का ख़तरा होता है या आंतों का कोई मसला हो जाता है इंसान को। इसके अलावा लॉन्ग टर्म में अगर आपने कोई इन्वेस्टमेंट की हुई है तो उसमें कोई अच्छी खबर आपको मिल सकती है। अपने आप को फजूल के कामों में मत उलझाइएगा, अपना वेस्ट ऑफ टाइम जो है वो ना कीजिएगा ऐसा काम। उसके अलावा अगर आपके इन लॉज के साथ कुछ ताल्लुकात में ख़राबी है तो उसमें ज़रा सी एहतियात कर लीजिए, और आप सैर सयाहत की तरफ अगर पानी की तरफ जाना चाह रहे हैं तो फ़िलहाल अवॉइड कर लीजिए, बेहतर रहेगा। और आपका जो ज़्यादातर टाइम है वो आपकी फैमिली के इर्द गिर्द ही ज़्यादा घूमता हुआ नज़र आता है। कुछ तिबी मामलात में अखराजात, मेडिकेशन पे, डॉक्टरों पे, अस्पताल पे, यहाँ पे थोड़े से अखराजात हो सकते हैं। और ये ज़रूर है किसी रिलेटिव की तरफ से या आप जिससे उम्मीद वाबस्ता किए में उसकी तरफ से कोई अच्छी न्यूज़ आपको मिल जाए। अच्छा जी, इसके बाद हमारा सातवां बुर्ज है बुर्ज मीज़ान। मीज़ान वालों को मैं ये कहूँगा, और सुमला वालों के लिए एक बात और कहता चलूँ कि कोई अगर आपका गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में काम जो है वो फंसा हुआ है या अटका हुआ है तो उसको थोड़ा सा डिले कीजिएगा, और लिटिगेशन के मामलात को भी डिले कीजिएगा। अब हमारा सातवां बुर्ज है बुर्ज मीज़ान यानी लिब्रा। लिब्रा वालों को मैं कहूँगा आपकी कोई उम्मीद ख्वाहिश पूरी होने का इम्कान है। इसके अलावा अगर आप क्रोनिक मर्ज, डायबिटिक, ब्लड प्रेशर या इन चीज़ों के मरीज़ हैं तो उसमें वो वेल कंट्रोल हो सकते हैं। आप कोई बीमारी में अफाका आपको महसूस होगा, और ये भी लगता है कि आपको कोई इन्फ्लुएंशियल लोग या ऐसे लोग जो माशरे में बाअसर शख्सियात कहलाते हैं उनकी ज़ात से कोई फ़ायदा पहुंच सकता है, और आपके थोड़े से रोमानवी मामलात में भी कुछ बेहतरी आएगी। अगर आप सीनियर
यानी एज आपकी ज़्यादा है, वो लिबरेंस है, तो कुछ कंफर्ट आपको ज़िंदगी में हासिल हो सकते हैं। अलबत्ता एक काम का ख्याल रखिएगा, आमदनी में इजाफा भी हो सकता है, अचानक कोई फ़ायदा भी हो सकता है, लेकिन अखराजात भी अपनी जगह बदस्तूर मौजूद रहेंगे। और अगर कोई मामला ऐसा आ जाए जहाँ पे उफ़ू और दरगुजर की ज़रूरत हो, तो बिल्कुल कर दीजिएगा, उसका इन द लॉन्ग रन आपको बेनिफिट ही पहुँचेगा। और अगर कोई शादी के मामला आते हैं तो उसका हल तलब कोई सॉल्यूशन आपको नज़र आ जाएगा। और ये भी हो सकता है कि आपकी रिहाइश में कोई तब्दीली हो जाए, ये भी हो सकता है गाड़ी की तब्दीली हो जाए, बाइक की तब्दीली हो जाए, इन चीज़ों का इम्कान है। उसके अलावा अगर आप गवर्नमेंट मुलाजिम हैं तो आपके लिए कुछ अच्छी न्यूज़ मुंतशिर हो सकती है, या आप बैंकिंग से रिलेटेड हैं तो भी आपके लिए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट से वाबस्ता है तो उसमें भी बेहतरी हो सकती है। और आपको कोई ट्रैवलिंग अगर करना चाह रहे हैं तो उसका भी इम्कान है। इसके बाद है हमारा 8वां बुर्ज, बुर्ज अक़रब, स्कॉर्पियो। स्कॉर्पियो वालों को मैं ये कहूँगा कि अगर आप नौकरी के लिए या किसी काम के लिए कोशिश कर रहे हैं तो कीजिए, इंशाल्लाह रिजल्ट आपको बेहतर मिलेंगे। अगर आप बैंकों से कोई लोन लेना चाह रहे हैं या किसी से भी कोई फंड के जो हैं आप तालिब हैं, तो उस हवाले से आपको गुड न्यूज़ मिल सकती है। आपके अपने बड़े बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात में बेहतरी होगी, वालिद के साथ आपका इंटरेक्शन बढ़ सकता है, उनकी तवज्जो आपकी तरफ, आपकी तवज्जो उनकी तरफ ज़्यादा मबज़ूल हो सकती है। अगर आपके कुछ इनहेरिटेंस यानी तिरके के या मौरूसी जायदाद के कोई मसाइल चल रहे हैं तो उसमें बेहतरी हो सकती है। और आपकी लिए कुछ ना कुछ अच्छाइयाँ इस हफ्ते में होती हुई नज़र आती हैं। इसके अलावा किसी समाजी तकरीब में या दावत की तकरीब में, चाहे उसका किसी भी हवाले से ताल्लुक़ हो, जहाँ खाने पीने का इत्माम हो, उन जगहों पर जाने का इम्कान बन सकता है। और आप अगर कोई प्रॉपर्टी से रिलेटेड कोई सौदा या कोई काम करना चाह रहे हैं तो उसको इंशाअल्लाह ताला कीजिए, वो आपके लिए बेहतर भी रहेगा और आपके लिए फ़ायदेमंद आगे चलकर साबित होगा और फाइनेंशियली भी चीज़ें बेहतर होंगी। इसके बाद हमारा नवा बुर्ज है ज़ोडिएक साइन, बुर्ज कौस, सैजिटेरियस। सैजिटेरियस वालों को मैं ये कहूँगा, आपके लिए थोड़ा सा, अगर आप गैर मुल्की सफ़र की तरफ आज़िम होना चाह रहे हैं तो उसमें आपको कामयाबी मिल सकती है। यानी सफ़र से रिलेटेड अगर कोई काम है, चाहे वो रूहानी सफ़र हो, चाहे वो कारोबारी सफ़र हो, चाहे वो तालीमी सफ़र हो, उसमें आपको कामयाबी मिलने का इम्कान है। मगर थोड़े से वसाइल की आपको मुश्किलात आएंगी, लेकिन बिल आखिर वो आपके हक़ में आ जाएंगे। उसके अलावा आपको अपनी, अगर आप बड़े हैं और आपके बच्चे हैं तो आपको उनकी सरगर्मियों पे ज़रूर थोड़ी सी चेक एंड बैलेंस रखना चाहिए, सर्विलेंस रखना चाहिए। और अगर आप ये चाह रहे हैं कि आपका बच्चा किसी हस्ब मंशा तालीमी इदारे में उसको दाखिला मिल जाए तो उसके लिए एफ़र्ट्स कीजिए, इंशाल्लाह वो भी मिल सकता है। और अगर एक मैं एडवाइस ये करूँगा कि अपने गुस्से को बस ज़रा सा काबू में रखिएगा, क्योंकि अगर आप गुस्सा करेंगे तो उसके नताइज आपके लिए थोड़े से प्रॉब्लम कर सकते हैं। और आपने कोई ऐसा काम नहीं करना जिसमें आपको अपनी फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट करना पड़े, अभी थोड़ा सा रुक जाए। और थोड़ा सा आपने अपने जिस्म का ख्याल रखना है, ख़ास तौर पर जो हाथ या जैसे उंगलियां, इन पे कोई चोट वोट लग सकती है। और ज़रा सा मैं आपको ये कहूँगा कि इस हफ्ते ज़रा गोश्त खोरी की तरफ तवज्जो कम रखिएगा, आपके लिए मुनासिब रहेगा। अच्छा जी, इसके बाद हमारा 10वां बुर्ज है, 10वां साइन, बुर्ज जद्दी। जद्दी यानी कैप्रिकॉर्न वालों को मैं ये कहूँगा, थोड़ा सा आपने अपने बालों का ख्याल रखना है। इनकी रूट्स कमज़ोर हो सकती हैं, थोड़ा सा बाल गिरने की शिकायत पैदा हो सकती है, या स्किन से मुतालिका कोई प्रॉब्लम आ सकता है वक्ती तौर पर। लेकिन आपको एक चीज़ का ख्याल रखना चाहिए, आपको अपनी सेहत प्लस अपने पेरेंट्स की सेहत यानी माँ बाप की सेहत, उनका भी ख्याल रखिएगा। और आपके लिए तो इस वक्त बासी खाना खाना या रेफ्रिजरेटर में रखा हुआ खाना जो कि पुराना हो, मुनासिब नहीं होगा। ताज़ा खाना खाएं, फ्रेश खाना खाएं। वो इस वजह से मैं ये बोल रहा हूँ
کہ اس وقت 2 پلانٹ کی پوزیشن ایسی ہے کہ غلط کوئی آپ جو ہے غلط کھا لیں چیز اور پھر اس کا فوڈ پوائزننگ ہو جائے یا اوور ایٹنگ ہو جائے تو وہ بھی آپ کے لیے نقصان دہ. مڈ آف ویک میں آپ کو کچھ تھوڑا سا ریلیف ملے گا. اور دیکھیں ایک چیز کا خیال رکھنا ہے, آپ نے غصے میں جذبات میں کوئی اگر ذرا سا بھی لغزش ہوئی تو کوئی تنازع بن جائے گا جو پھر دیرینہ صورت اختیار کرے گا, لمبا چلے گا, تو اس کو اوائڈ کیجیے گا. اور دوستوں کے ساتھ لوگوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں گے. دیکھیں وقت کا کھیل ہوتا ہے, بعض دفعہ انسان بہت کچھ کہہ جاتا ہے اور سامنے والا نوٹس نہیں لیتا, اور بعض دفعہ معمولی سی بات جو ہوتی ہے وہ فسانہ بنا دیتی ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک وقت کا کھیل ہوتا ہے جو کبھی ادھر کبھی ادھر ہو رہا ہوتا ہے. اس کے علاوہ کیپریکارن لوگوں کو یہ کہوں گا کہ آپ کو جو بتایا جا رہا ہے یا جو آپ کو کہا جا رہا ہے اس وقت شاید وہ آپ کی ایکسپیکٹیشن کے خلاف نکلے, اور آپ اگر یہ سوچ رہے ہوں کہ مجھے یہ حاصل ہو جائے گا, مجھے یہ حاصل ہو جائے گا, تو تقدیر اس وقت آپ کی کہہ رہی ہے کہ آپ کو 180 ڈگری کا باؤنس بیک ملے گا چیزوں کا. تو بہت سوچ سمجھ کے کوئی قدم اٹھائیے گا, اور اس میں کوئی جلد بازی یا کوئی ایسی چیز نہ کیجیے گا جو بعد میں آپ کے لیے نقصان کا باعث بن جائے. آپ نے اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے. ہاں, فائنینشیل معاملات ان کا تعلق دیگر پلانٹ اور بھی ہیں, ان کی وجہ سے میں یہ کہوں گا کہ آپ کے ایک اسٹیٹس کو والی پوزیشن رہے گی. البتہ اگر آپ ادھار دیں گے اور آپ سوچیں گے وقت پہ مل جائے گا تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسا ہو پائے گا. باقی میرا اللہ بہتر جانتا ہے, اور کچھ نہ کچھ ان ایکسپیکٹڈ جو ہے اخراجات آپ کی زندگی میں آ سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارا 11واں برج ہے برج دل ایکوریس. ایکوریس والوں کو میں یہ کہوں گا تھوڑا سا اپنی پروفیشنل لائف جاب کے حوالے سے, تھوڑا سا اپنا جو آپ کے سورس آف انکم ہے ان کے حوالے سے بہت احتیاط کیجیے, کیونکہ آپ کی معمولی سی غلطی جو ہے وہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بن سکتی ہے. اور یہ وقت کا تقاضا ہے کہ تھوڑا سا اپنے آپ کو سبمسو کر لیجئے, تو وہ چیز آپ کو فائدہ دے گی. آپ کو مثلا شیخ چلی بننے کی ضرورت نہیں ہے, نہ ہی کوئی ترم خاں. تھوڑا سا کمپرومائزنگ وے میں چلیے گا. آپ کے لیے کچھ فائنینشیل چیزیں اگر آپ نے اپنی عقل اور صبر کے ساتھ کام لیا تو چیزیں بہتر چلتی رہیں گی, کیونکہ وقت کا تقاضا ہے کہ آپ صبر و استقامت دکھائیں. اگر آپ نے جذباتی پن یا جلد بازی کی تو آپ کو نقصان ہو جائے گا. اس کے علاوہ کچھ خاندانی مصروفیات میں اضافہ ہوتا ہوا لگتا ہے, اور تھوڑا سا اپنے جو تھوڑے سے آپٹمسٹ بھی ہوئیے اور ریئلسٹک بھی بنیے. حقیقت پسندی کی دنیا میں آئیے گا, خوابوں کی دنیا میں نہ رہیے گا. اس کے علاوہ آپ کو گاڑی چلاتے ہوئے بائک چلاتے ہوئے بہت احتیاط کرنی چاہیے, اور ڈرائیونگ کے معاملے میں آپ نے ضرورت سے زیادہ احتیاط کا مظاہرہ کرنا ہے, ورنہ آپ کے لیے نقصان کا باعث بن سکتا ہے. اور آپ کو یہ بھی ایک امکان ہے کہ کوئی ایسی اپرچونیٹی مل جائے جس کا تعلق ملک سے باہر ہو, یا جس میں کوئی غیر ملکی سرمایہ کار ہو, جس کو ہم عام طور پہ فورن نیشنل یا ملٹی نیشنل کمپنیاں کہتے ہیں. وہاں سے اگر کوئی اپرچونیٹی ملے تو اس کو ضرور کنسیڈر کیجیے گا. اور باقی معاملات میں جتنا تحمل سے کام لیں گے اتنا آپ کے لیے بہتر رہے گا. اس کے بعد ہمارا 12واں برج ہے برج حوت پائسس. پائسس والوں کو میں یہ کہوں گا کہ آپ کو ویسے تو اچھا ہے, لیکن آپ نا اڑتے تیر مت لیجیے گا, ورنہ آپ کے لیے نقصان کا باعث ہوگا. اگر آپ زمین جائیداد کے حوالے سے کوئی فیصلہ کرنا چاہ رہے ہیں کر لیجیے, مناسب رہے گا آپ کے لیے. اگر آپ کسی کے ساتھ مثلا اگر کوئی بھی پازیٹیو یا کنسٹرکٹیو چیز کی طرف آپ کا رجحان ہے تو انشاءاللہ اس میں کامیابی ہوگی, کیونکہ اللہ کی خاص رحمت اس وقت پائسس والوں پہ ایک خاص انداز میں پڑ رہی ہے. مگر یہ سوچیے گا یہ قدرت اللہ ہی میں کہوں گا, اس کے علاوہ کون ہے کائنات کا چلانے والا, کہ اگر آپ نیگیٹو کام کریں گے تو نیگیٹو کام اس وقت تو ہو جائیں گے, لیکن پیچھے جو مولی میں فلک بیٹھا ہوا ہے آپ کے, وہ آگے چل کے پھر اس کا آپ سے حساب کتاب اور اکاؤنٹیبلٹی شروع کروا دے گا. تو بہت سوچ سمجھ کے قدم اٹھانا ہے, اور جو ایسا ہو جائے گا اگر میں یہ کروں گا نیگیٹو وے میں, اس کا ٹوٹل اور انٹائر بیڈ افیکٹس آپ کی لائف میں آئیں گے.
بچوں کی تعلیم کے حوالے سے اگر آپ کوئی کوشش کر رہے ہیں تو پوری بھرپور کوشش کیجیے، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو فائدہ ہوگا، اور ان کی تعلیم کی طرف توجہ دیں گے تو اس کے رزلٹ بھی آپ کو اچھے ملیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کو اپنے جو بیرون ممالک سے آپ کی توقعات ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور اس میں کامیابی ہو سکتی ہے، اور سب سے اچھی بات آپ کا دل اور ذہن روحانیت اور مذہب کی طرف زیادہ جائے گا۔ اس کے علاوہ اچانک ہو سکتا ہے کوئی آپ کو کوئی گفٹ یا کوئی فائنینشیل گین وہ ہو جائے، اور یہ بھی ہونے کا امکان ہے کہ آپ کو کوئی رسپانسبلٹی اسائن کی جائے یا آپ کو کوئی ذمہ داری تقویض کی جائے جس کی وجہ سے آپ کی پرومیننسی بڑھے۔ اور ایک چیز کا خیال رکھیے گا، ایک تو ڈرائیونگ کا اور ایک اپنے ٹیکسیشن کے معاملات میں کوئی غلطی مت کیجیے گا، ورنہ وقتی طور پہ آپ کے لیے مسائل آئیں گے۔ اور بدھ جمعرات یہ آپ کے لگتا ہے، محسوس ہوتا ہے کہ انشاءاللہ اچھے گزریں گے۔ تو خواتین و حضرات، یہ میں نے ایک جائزہ لیا ویکلی ہاروسکوپ کا۔ انشاءاللہ تعالی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ بہت جلد حاضر ہوں گا، اور میں نے کہا ہے کہ ستمبر کے فرسٹ ویک میں انشاءاللہ ابھی تک میں پولیٹکس پہ، پاکستان پہ انشاءاللہ، اور جیو پولیٹکس دنیا کے اوپر ایک نئی ویڈیو بناؤں گا، جو کہ میں نے اگست میں بنانی تھی، لیکن کیونکہ میں اگست جولائی بول ہی رہا تھا کہ اس میں کیا کیا ہوگا، کچھ اچھی چیزیں بھی ہیں، کچھ بری چیزیں بھی ہیں۔ اللہ تعالیٰ بہتر کرے، ہمیں اللہ سے استغفار اور آیت کریمہ کا ورد کرنا چاہیے۔ تو اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کو، پاکستانی قوم کو ہمیشہ اپنی رحمتوں میں رکھے، اور امت مسلمہ کو اس کے بعد، اور اس کے علاوہ جو میرے مالک، میرے رب کریم اس ملک کا بہی خواہ، ہمدرد اور اس ملک کا درد رکھتا ہے، اس کو اللہ تعالیٰ تقویت دے، اور اللہ تعالیٰ جو اس ملک کے لیے برا چاہتا ہے، برا سوچتا ہے یا برا کر رہا ہے، میرے رب اپنی قہریت سے اس کو فنا کر دے۔ ہمایوں محبوب کو اجازت دیجیے۔